अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। 10 जुलाई को एक मुस्बत और बड़ी तब्दीली वकूअ पज़ीर होने वाली है, जिसके असरात तकरीबन 49 दिनों तक जारी रहेंगे। एक ऐसी तब्दीली जो कमज़ोर इरादों को मजबूत बना देगी, ऐसी तब्दीली जो डूबे हुए को किनारे पर पहुंचाने वाली होगी, और ऐसी तब्दीली जो नाकामियों को फतहयाबी में बदलने का बायस बनेगी। मरीख सियारा यानी मार्स प्लैनेट 10 जुलाई से 27 अगस्त तक तकरीबन 49 दिन पुरसुमलम रहेगा, जिसके असरात एरीज टू पाइसेस तमाम बुरूज पर नाफिज होंगे, जो आपकी जिंदगी में जोश व खरोश, बलबला और नई तरंग पैदा करने का बायस बनेगा। इस वीडियो में मार्स के इस ट्रांजिट से बुर्ज हमल, बुर्ज सौर, बुर्ज जेमिनी और बुर्ज सरतान पर नाफिज होने वाले असरात के मुतालिक आपसे मालूमात शेयर की जाएंगी, लिहाजा इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल फैज़ आलम टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, एरीज़ ज़ोडिएक साइन के लिए 10 जुलाई से 27 अगस्त तक के 49 दिन आपके ज़ायचे के हुक्मरान सियारे यानी मरीख के फरह के दिन होंगे। 10 जुलाई को मरीख पुरसुमलम में दाखिल होगा और इसका क़याम आपके लिए इंतहाई अच्छे एंगल पर होगा। मरीख जो इंसान में जुर्रत, हिम्मत और कुव्वत व तवानाई पैदा करता है, खुसूसियात के लिहाज से एक सख्त सियारा है जो इंसान को जोश व खरोश और बलबला अता करता है। पुरसुमलम में क़याम के दौरान मरीख आपके अंदर के खौफ और ख़तरात को ख़त्म करने का बायस होगा और आपको अच्छाई की तरफ राग़िब करेगा। ऐसे एरीज़ ख़वातीन व हज़रात जो किसी भी किस्म के खौफ, अंदेशे और परेशानी में मुब्तला हैं, आपके लिए 10 जुलाई के बाद के दिन आपकी शख्सियत के पोशीदा पहलुओं को निखारने के दिन होंगे। छठा घर, जिसे इंसान की सेहत के मामलात को देखा जाता है, यहाँ मरीख का मुस्बत हालत में आना सेहत के मसाइल के लिए खात्मे का बायस होगा। बीमार हमली अफराद को अगर इससे पहले बीमारी की वजूहात का इल्म नहीं था या आप किसी अच्छे मुआलिज, डॉक्टर या हकीम की तलाश में थे, तो आपकी ये तलाश इस अरसे के दौरान ख़त्म हो जाएगी और कुदरत ने चाहा तो आप मर्ज की तशखीस के बाद बेहतर इलाज मुआलजे की तरफ चल पड़ेंगे। इस अरसे के दौरान बुरी आदत से छुटकारा हासिल करना बुर्ज हमल के लोगों के लिए इंतहाई आसान होगा। मंशियात, जिनसी बहरा रवी, झूठ और दीगर गलत किस्म की एक्टिविटी से निजात हासिल करने के ख्यालात आप पर गालिब रहेंगे और आप इन आदत को बदलने के रुझान में मुब्तला होंगे। मातहत काम करने वाले अफराद और लाइफ पार्टनर के माली हालात और उनकी सेहत व सलामती के हवाले से भी ये ट्रांजिट इंतहाई खास होने वाला है। इन लोगों की तरफ से आपको माली मदद मिलेगी और इनके अखराजात में कमी आपको सेविंग का मौका फराम करेगी। आपके दिल के रंजो गम इन दिनों में दूर होंगे और आपको पोशीदा अमराज और मसाइल से भी छुटकारा हासिल होगा। ऐसे एरीज़ ख़वातीन व हज़रात जो लोहे से मुतल्लिक़ अशिया का कारोबार करते हैं, आने वाले 49 दिनों में लोहा आपको ढेरों रुपया, पैसा और माली फवायद दे सकता है। ससुराली रिश्तेदारों और ख़ानदानी मामलात में आपका पल्ला भारी रहेगा। इसके अलावा सरकारी मुलाजमीन, खुसूसी तौर पर पुलिस, फौज और मिलिट्री से मुतल्लिक़ महकमों में सर्विसेज करने वाले अफराद को प्रमोशन और तनख्वाहों में इजाफा हासिल होगा। टॉरस यानी बुर्ज सौर से वाबस्ता ख़वातीन व हज़रात के ज़ायचे के 5वें घर में, वो घर जिससे तरक्की और प्रोग्रेसिव ज़िंदगी को रीड किया जाता है, आपका रूहानी और मोहब्बत के मामलात का सियारा मरीख 10 जुलाई से इंतहाई साद हालत में आ रहा है, जहां मरीख का क़याम 49 डेज तक जारी रहेगा। पुरसुमलम में रहते हुए मरीख आपकी ज़िंदगी में तरक्की करने और नामुमकिन को मुमकिन बनाने की लगन पैदा करेगा और आपके जोश व जज्बे में तेज़ी पैदा करने का बायस होगा। मरीख आपके इरादों को मजबूती अता करेगा और आप किसी बड़े काम में हाथ डालने से पहले जो तज़ब्ज़ुब का शिकार थे, अब उसका खात्मा होगा। आप में जुर्रत, हिम्मत और जोशो खरोश बढ़ेगा। आपके इल्म और हुनर में इजाफा होगा। 5वें घर में मरीख का 10 जुलाई से 27 अगस्त तक क़याम आपकी किस्मत को चमकाने वाला साबित होगा। इनामी स्कीम्स, कुरानदाजियों और लकी ड्रा से आप भरपूर फवायद हासिल कर सकते हैं। ऐसे टॉरियंस अफराद जो साहिब औलाद हैं, मरीख का आपके 5वें घर में क़याम औलाद से आपके ताल्लुक को मजबूत करेगा और आप अपनी औलाद के मुतल्लिक़ा मामलात में जिन फिक्रों, अंदेशों और परेशानियों का शिकार रहे हैं, उनका खात्मा होगा। आप में हौसले की पस्ती दूर होगी, जो आपको औलाद के मुस्तकबिल के बारे में तशवीशनाक सूरत हाल से बाहर निकालने में
مدد دے گی۔ آپ اس ٹرانزٹ کے دوران زیادہ دلیر اور بہتر مصلحت کرنے والے انسان کے طور پر ظاہر ہوں گے۔ ایسے ٹورینس خواتین و حضرات جو منگنی اور رشتہ طے ہونے میں مسائل سے دوچار ہیں، مریخ کا فرح کی حالت میں برسنبلہ میں قیام اس حوالے سے انتہائی مبارک ثابت ہوگا۔ رشتے طے پانے کے وسیع امکانات موجود ہیں اور آپ اپنی شرائط پر اور اپنی من مرضی سے رشتہ حاصل کر سکتے ہیں۔ کسی معمے کو حل کرنے اور پوشیدہ راز کے ظاہر ہونے کے لیے یہ وقت بڑا خاص وقت ثابت ہوگا۔ علم کی طرف آپ کا رجحان بڑھے گا، نشاور اشیاء سے چھٹکارا مل سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کی شہوت پرستی میں بھی اضافہ ہوگا، جس سے آپ اپنی مضبوط قوت ارادی سے ایک سطح پر مینٹین کر سکتے ہیں، جن سے مخالف کی طرف آپ کا جھکاؤ بڑھے گا اور آپ محبت کے معاملات میں بھی اعلیٰ کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں۔ محبت کا پلانٹ ہونے کے ناطے مریخ آپ کو اشارہ دیتا ہے کہ آپ کے محبوب یا شریک حیات سے آپ کے تعلق بہت مضبوط ہونے والے ہیں۔ اس ٹرانزٹ میں آپ اپنی عقل اور وجدان سے حیران کن کامیابیاں حاصل کریں گے۔ جیمنائی یعنی برج جوزہ سے وابستہ خواتین و حضرات کے لیے 10 جولائی سے 27 اگست تک کے دنوں میں آپ کا تعلقات عامہ اور چھٹے گھر کا سیارہ مریخ برسنبلہ میں یعنی آپ کے ذائچے کے چوتھے گھر میں قیام پذیر رہے گا۔ یہ ٹرانزٹ آپ کی زندگی میں امن و استحکام اور فتح یابی کا باعث بنے گا۔ آپ زمین جائیداد اور وراثتی معاملات میں اعلیٰ قسم کی اچیومنٹس حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ روحانی طور پر بھی بہت مضبوط رہیں گے، جس سے مشکلات اور سخت حالات پر غلبہ پانا آپ کے لیے آسان ہوگا۔ والدین کی طرف آپ کا جھکاؤ بڑھے گا اور آپ ان کی خدمت کے جذبے سے سرشار رہیں گے۔ 10 جولائی سے اگلے 49 دن آپ کو ماضی میں کیے گئے اقدامات کے نتائج دیں گے۔ مثلا اگر آپ کوئی قانونی مقدمہ لڑ رہے ہیں تو اس کا فیصلہ سامنے آئے گا، اور اگر آپ وراثتی زمین جائیداد کی تقسیم اور بٹوارے کے مرحلے سے گزر رہے ہیں تو چیزیں اب دھندلی اور مبہم صورتحال سے نکل کر واضح اور زیادہ برائٹ ہو جائیں گی۔ ایسے جوزا خواتین و حضرات جو اپنے آبائی علاقوں یا ایسی جگہ جہاں پر آپ پیدا ہوئے ہیں وہاں پر کافی عرصے کے بعد جانا چاہتے ہیں تو ان دنوں میں جب تک مریخ برسنبلہ میں قیام پذیر رہے گا آپ ان مقامات کی طرف سفر کر سکتے ہیں۔ آپ کی دھن دولت اور صحت کے معاملات کے حوالے سے بھی مارس کا یہ ٹرانزٹ بہت شاندار نتائج لانے کا باعث بنے گا۔ آپ کی روح اور آپ کی چھٹی حص آپ کو مثبت اور فائدہ مند راہوں کی طرف گائیڈ کرے گی اور آپ خیر و شر، اچھائی اور برائی، نفع و نقصان اور اپنے پرافٹ اور لاس کو بہتر طریقے سے سمجھ لیں گے۔ والدین کی طرف سے وراثت میں حصہ لینے اور اپنے خاندان میں اپنا عزت و مقام بڑھانے کے لیے آپ کے پاس یہ دن بڑے اچھے دن ہوں گے۔ اس کے علاوہ سسرالی رشتہ داروں، ماتحت کام کرنے والے لوگوں اور شریک حیات سے آپ کو ہر قسم کا تعاون حاصل ہوگا۔ اخراجات میں توازن پیدا ہوگا اور روپے پیسے کے حوالے سے آپ میں زیادہ میچورٹی پیدا ہوگی۔ آپ بہتر خرچ کرنے والے اور بہتر انداز میں کمانے والے شخص کے طور پر ظاہر ہوں گے۔ زراعت یعنی ایگریکلچر کا شعبہ، مویشی پالنا، کارخانے اور فیکٹریوں کے متعلقہ شعبوں میں کام کرنے والے جوزا افراد زیادہ بہتر حالات دیکھیں گے۔ پوشیدہ دشمن اور جادو ٹونے کے معاملات جن کا تعلق سسرال یا فیملی کے لوگوں سے ہے ان میں آپ کا پلہ بھاری رہے گا اور آپ کے مخالف منہ کی کھائیں گے۔ اس ٹرانزٹ میں آپ کی دلیری بڑھے گی اور آپ اپنے مائنڈ میں اعلیٰ مقاصد سیٹ کریں گے۔ کینسر یعنی برج سرطان سے وابستہ خواتین و حضرات کے ذائچے کے تیسرے گھر میں 10 جولائی سے 27 اگست تک کے دنوں میں ایک بڑی مثبت تبدیلی پیدا ہو رہی ہے جو آپ کے مستقبل کا تعین کرنے والی ثابت ہوگی۔ مریخ 10 جولائی سے انتہائی پازیٹیو اینگل پر آ رہا ہے جس سے آپ خود میں زیادہ جوش و خروش اور بلبلہ دیکھیں گے۔ یہ یوں ہو سکتا ہے کہ جیسے آپ اب تک ایک سائڈ پر بیٹھے ہوں اور مریخ آپ کو میدان کے درمیان لا کھڑا کرے۔ آپ 10 جولائی کے بعد سے مرکز نگاہ ہونے والے ہیں اور آپ ترقی پسند رجحانات کے زیر اثر رہیں گے۔ مریخ جو کہ انسان میں جوش و بلبلہ اور ایکسائٹمنٹ پیدا کرتا ہے اور انسان کو متحرک کر دیتا ہے، برسنبلہ میں انتہائی پازیٹیو اینگل پر آنے والا ہے جو آپ کے اپنے ریلیٹیوز، رشتہ داروں، بہن بھائیوں اور اہل محلہ میں ایک خاص مقام دلوانے میں اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ آپ اپنے مکمل دل کے ساتھ اور بھرپور توجہ کے ساتھ کامیابیوں کے میدان میں قدم رکھیں گے۔ اگر آپ اسٹوڈنٹ کینسیرین ہیں تو آپ تعلیم اور علم و ادب کے میدان میں اعلیٰ کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ زیادہ بہتر اور محنت کرنے والے اسٹوڈنٹ ہوں گے اور علم کے حصول کی طرف آپ زیادہ جوش و جذبے سے متوجہ ہوں گے۔ اس ٹرانزٹ کے دوران آپ اعلیٰ پائے کے لوگوں اور دوستوں سے ملیں گے اور پس درجے کے لوگوں اور کمینی فطرت کے انسانوں سے دوری اختیار کریں گے۔ آپ ذاتی طور پر
बुरे कामों की तरफ माइल नहीं होंगे और पर्सनली आपका तर्ज अमल दलेराना और डेयरिंग होगा और आपको साइड लाइन पर रखना किसी के बस में नहीं होगा। आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी और इज़्दिवाजी ज़िंदगी में 10 जुलाई से 27 अगस्त तक के दिनों में आप बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे और मोहब्बत के रिश्ते को मंगनी या शादी के रिश्ते में बदलने के ख़्वाहां नजर आएंगे। आपका नज़्म ज़ब्त और डिसिप्लिन ज़्यादा बढ़ा हुआ होगा। नज़दीकी सफ़र और रिश्तेदारों के यहाँ आने जाने और दोस्तों के साथ मिल बैठने का मौका मिलेगा। आपकी कारोबारी ज़िंदगी के हवाले से ये वक्त बड़े फैसले लेने और अपने मामलात को दस्तावेजी शक्ल में यानी डॉक्यूमेंट फॉर्म में रखने के हवाले से एक अहम वक्त होगा। ऐसे सरतान अफराद जो बुढ़ापे की उम्र को पहुंच चुके हैं और अपने बाद अपना कोई जानशीं मुकर्रर करना चाहते हैं, तो इन 49 दिनों में आप कोई जानशीं भी मुकर्रर कर सकते हैं। आप गाड़ी, मोटर बाइक या कोई दीगर सवारी खरीदने का इरादा भी कर सकते हैं। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी हो, नासिर हो।